अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। आज इंशाअल्लाह नियोनेटल डिसीज़ेज़ पार्ट 1, जिसमें हम एस्फेक्सिया नियोनेट्रम के बारे में तज़किरा करेंगे इंशाअल्लाह। आइए हम इसको समझते हैं। जब नौज़ायदा पैदा होता है तो कभी कभी उसको सांस लेने में दुश्वारी होती है या सांस नहीं आती है। ये क्यों कर होता है, इसको समझना ज़रूरी है। उसके फेफड़े में रतूबात भरे होते हैं, जिसकी वजह से फेफड़ों में सरफेक्टेंट एक कीमियाई मादा है की मकदार कम हो जाती है। आप तवज्जो दें, फेफड़े में रतूबत भरे होने की वजह से कीमियाई मादा सरफेक्टेंट की कमी हो जाती है और इस कमी की वजह से सरफेस टेंशन बढ़ जाता है। और सरफेस टेंशन बढ़ने की वजह से जो एल्विलाई हैं, जो बैलून की तरह से फूले हुए गुब्बारे की तरह से होना चाहिए, वो फूले हुए गुब्बारे की तरह से ना होकर के कोलैप्स कर जाते हैं। और जब एल्विलाई कोलैप्स हो जाएंगे तो ऑक्सीजन आपको की फराहमी या मुतबादला या एक्सचेंज, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज नहीं हो पाएगा और सांस में कमी आ जाएगी। तो वही चीज़ यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि ये सरफेक्टेंट रतूबात की ज़्यादती की वजह से इसकी मकदार तबई मकदार से कम हो जाती है। नीचे का एरो का मतलब सरफेक्टेंट की मकदार कम हो जाती है, और जब सरफेक्टेंट की मकदार कम हो जाएगी तो सरफेस टेंशन बढ़ जाएगा। ये दोनों एक दूसरे के तज़ाद हैं। सरफेक्टेंट की मकदार कम हो गई, सरफेस टेंशन बढ़ गया, और ज्यों ही सरफेस टेंशन बढ़ गया एल्विलाई चिपक जाते हैं, कोलैप्स हो जाते हैं और गैसेस का एक्सचेंज कम हो जाएगा। इसके RDS रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। और इसी से बहुत कुछ मिलती हुई आपकी एस्फेक्सिया है, जिसको हफ्स तनफ्फुस कहते हैं। हफ्स जो है आम लफ्ज़ में हफ्स अनईजीनेस, घुटन को कहा जाता है। एक आम बोलचाल की ज़ुबान में कहते हैं कि हफ्स हो रहा है। जहाँ ऑक्सीजन उसको कम मिलती है, सांस लेने में दिक्कत और दुश्वारी आती है, तो कहते हैं कि हफ्स हो रहा है। तो उसी तरह से तनफ्फुस में हफ्स पैदा होता है, यानी निज़ाम तहफ़्फ़ुज़ सही तरीके से काम नहीं कर पाते हैं। इसकी वजह ये होती है कि रतूबात की वजह से सरफेक्टेंट की मकदार कम हो जाती है, सरफेस टेंशन बढ़ जाता है, एल्विलाई कोलैप्स हो जाते हैं, गैसेस एक्सचेंज जो है कमी हो जाती है और सांस लेने में दिक्कत और दुश्वारी पैदा होती है। ये कुछ इसी तरीके से है जैसे कपड़े पर जो मैल चिपकती है, ये सरफेस टेंशन की वजह से चिपकती है। हायर द सरफेस टेंशन हायर द अधीयरनेस, उतना ही कवी अंदाज में ये गंदगी आपके कपड़े से चिपकेगी। और जो ही आप साबुन लगाते हैं, साबुन का काम है, साबुन एक तरीके का सरफेक्टेंट है। अब जब सरफेक्टेंट लगाते हैं तो सरफेस टेंशन कम हो जाता है और हल्का भी पानी आप उसमें डाल देते हैं तो उसके बाद गंदगी कसाफत कपड़े को छोड़ करके बाहर हो जाती है। तो उसी तरीके से ये सरफेक्टेंट का फ़आलियत है। जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें रतूबात ज़्यादा होती है, फेफड़े में फंसा रहता है, सांस की नाली में फंसी रहती है, जिसकी वजह से सरफेक्टेंट की मकदार कम हो जाती है। सरफेक्टेंट की मकदार कम हो गई, सरफेस टेंशन बढ़ गया, एल्विलाई कोलैप्स कर जाएंगे, गैसेस एक्सचेंज कमी हो जाएगी, RDS पाया जाएगा। अब जब हम सरफेक्टेंट को मकदार मसनवी तरीके से बढ़ाएंगे तो इसके ख़िलाफ़ जो स्टेप नंबर 1 में जितने भी स्टेप्स हैं उसके ख़िलाफ़, उसके तज़ाद, उसके अपोजिट जो है, जब मसनवी तरीके से हम जो है उसको PP बैग का इस्तेमाल करते हैं या आप सरफेक्टेंट इपिनेफ्रिन देते हैं, जो बाद में हम अभी चार्ट आपको दिखाएंगे, तो सरफेक्टेंट की मकदार बढ़ जाएगी, सरफेस टेंशन घट जाएगा, एल्विलाई खुल जाएंगे, गैस एक्सचेंज बढ़ जाएगा और ब्रीदिंग में आसानी हो जाएगी। आइए इसी को हम लफ्ज़ों में समझते हैं कि हफ्स तनफ्फुस विलादी क्या चीज़ है। नियोनेटल एस्फेक्सिया ऐसी हालत है जिसमें नवज़ायदा को पैदाइश के वक्त या फ़ौरन बाद आपको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है और सांस शुरू नहीं हो पाती या सांस कमज़ोर आती है। ये तीनों कैफियत हो सकती हैं। ऑक्सीजन की कमी भी हो सकती है,
सांस कमज़ोर हो सकती है या सांस शुरू ही नहीं हो पाती है, और इससे क्या होता है दिल, दिमाग और दूसरे अज़ा मुतासिर होते हैं। इसको हम जो है जदीद तिब्बी इस्तिलाह में नियोनेट्रल एस्फेक्सिया या यूनानी तिब्बी इस्तिलाह में हब्स तनफ़ुस विलादी के नाम से जानते हैं। हब्स तनफ़ुस विलादी वह कैफियत है, यूनानी इसका नज़रिया क्या है, जिसमें रूह हैवानी बच्चे के बदन में सही तौर पर दाखिल नहीं हो पाती है। रूह हैवानी सही तरीक़े से दाखिल नहीं हो पाती है, और जब नहीं दाखिल हो पाएगी तो हरकत तनफ़ुस पूरी तरह कायम नहीं होगा। नतीजन दिमाग, क़ल्ब और दूसरे अफ़आल कमज़ोर पड़ जाते हैं। हम जानते हैं कि जब नौज़ायदा पैदा होता है तो उसके फेफड़े के निज़ाम तनफ़ुस की कुल थिकनेस कितना है, आपको अंदाज़ा एक वर्क़, एक पेज ले लीजिए, उसकी जितनी मोटाई होती है, टिश्यू थिन पेपर की जो मोटाई होती है वही उसके पूरे जो है फेफड़े होते हैं। अब उसमें एल्वेलाई चिपक जाते हैं, एल्वेलाई चिपक जाएंगे तो सांस लेने में दिक्कत और दुश्वारी आएगी। फेफड़े ना चिपके इसलिए जो है वाफिर मकदार में सरफेक्टेंट की मौजूदगी होनी चाहिए। रतूतों की वजह से इसकी कमी हो जाती है और सारे जो है निज़ाम दरहम बरहम हो जाते हैं। अब इसके बाद जदीद इसमें ऑक्सीजन की कमी होगी, फिर उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा, हाइपरकैपनिया इसको कहते हैं, खून में तेज़ाबियत की मकदार बढ़ जाएगी, इसको एसिडोसिस कहते हैं। नतीजा इसका क्या होगा कि शाक होगा, आर्मकन फेल्योर होगा। तिब्ब यूनानी के नुक्ते रूह की कमी, अभी हमने कहा था कि रूह की दाखिली पूरी तरह से सही नहीं है। हरारत गुरैज़िया का ज़ोब, यह हरारत गुरैज़िया वो दर्जे हरारत है जिस पे इंसान के सभी बायोलॉजिकल एक्टिविटी या हयातियाती रद्द अमल सही तरीक़े से अंजाम पाते हैं। जब इससे ज़्यादा हो जाता है तो हुमा की कैफियत हो जाती है, इससे कम होता है तो भी सही नहीं है, उससे सारे अफ़आल रुक जाते हैं। बायोलॉजिकल एक्टिविटी के लिए एक मिनिमम टेम्परेचर दर्जे हरारत ज़रूरी है, इतना ज़रूरी है, इससे ऊपर तो भी दिक्कत, इससे नीचे आएगा तो भी दिक्कत। तो इतदाल में हरारत गुरैज़िया होनी चाहिए। अब इसी को बहाल करने की कोशिश करना एक जो है डॉक्टर्स का फ़र्ज़ ऐन हो जाता है। आसाब निज़ाम जो नर्वस सिस्टम है कमज़ोर होता है, सीना फेफड़ों में रतूबात होती है, ये पहले बता दिया गया। या सुद्दा जो है कोई ब्लॉकेज है, क़ल्ब की क़ुव्वत कम होती है, तनफ़ुस का निज़ाम मात पड़ जाता है। अब इसके जो है क्या क्या असबाब हो सकते हैं, तो एक असबाब तो माँ से जुड़े होते हैं, दूसरा माँ और बच्चे जो है प्लेसेंटा से जुड़ा होता है, और तीसरा जो है बच्चे से जुड़ा होता है। तीन ही स्टेक होल्डर्स हैं, चौथा तो इसमें कोई है नहीं। नौज़ायदा की माँ और नौज़ायदा और माँ के ताल्लुक़ रखने वाली प्लेसेंटल कार्ड, इन्हीं तीनों में ख़राबी पैदा होगी। माँ में खून की कमी होगी जिसको हम एनीमिया कहते हैं, हाई ब्लड प्रेशर का शिकार होगा, और फिर उसके बाद या तो डायबिटीज़ होगा या कोई जो है इन्फेक्शन होगा या डिफ़िकल्ट लेबर होगा। विलादत में दिक्कत और दुश्वारी का सामना करना पड़ता है, तो ये कैफियत जो है देखने को मिलती है। अब जो है माँ और बच्चे के बीच के प्लेसेंटल कार्ड है, नाल कब्ल अज़ वक्त प्री मेच्योर जो है डिलीवरी कराई जाए, तो अगर ये प्री मेच्योर नाल जो है क़ता ताल्लुक़ कर दिया जाता है तो भी ये कैफियत पैदा होती है। या प्लेसेंटा पर भी जो है पहले से मौजूद हो, नाल का दब जाना, अम्बिलिकल कार्ड का टाइट होना अराउंड नेक। अब इसको इख्तनाक़ नाल के नाम से जानते हैं, सुद्दा और कंप्रेशन जो है। अब बच्चे से मुतल्लिक़ क्या है, प्री मेच्योरिटी है, मेकोनियम है, एस्पिरेशन है, कॉन्जेनाइटल हार्ट डिसीज़ है, सेप्सिस है, ये सारे जो है इसके असबाब हैं। आइए अब अलामात हम देखते हैं। हल्की अलामात क्या होती हैं, सांस लेने में दुश्वारी होती है, कमज़ोर होता है, इसकी क्राइंग जो है सबसे नापने की पैमाना है। बच्चा पैदा होता है, कहते हैं इंसान रोता हुआ आता है, रोता हुआ जाता है, तो बच्चा भी दुनिया में जब आता है तो रोता है। अगर क्राई नहीं करता है तब फिर खदशा पैदा होता है कि इसकी ऑक्सीजन या ब्रीदिंग को हमें देखना ही देखना है। कौन से पैरामीटर को कितने देर बाद देखना है, ये थोड़ी देर में हम आपको स्लाइड में समझाएंगे। हाथ पाँव में जो है नीलगोइयत जो है दिखाई पड़ेगी, होंठों पर, हाथ में नीलगोइयत जिसे साइनोसिस कहते हैं, ये माइल्ड आपकी एक्टिविटीज़ थी। और फिर उसके बाद ये सीवियर अलामात क्या है, सांस बिल्कुल बंद हो जाए या सुस्त पड़ जाए, बच्चा बेहोश हो जाए, जिसे सीजस कहते हैं, झटके आने लगते हैं, साइनोसिस जो है नीलाहट जो है। अब ये अबगार स्कोर जो है, हर जो है डिस्पेंसरी में एक कार्ड होता है जो प्रिंटेड होता है, जिसमें तमाम हेडिंग्स लिखी होती हैं। नर्स जो है हर 5 मिनट के बाद बच्चे के वाइटल पैरामीटर्स, जिसमें क़ल्ब है,
پھر اس کے بعد نظام تنفس ہے، بی پی ہے، ہارٹ ریٹ ہے، یہ سارے ٹمپریچر ہے کا وہ ریکارڈ رکھتے ہیں. تو اس میں اپیرنس اس کی رنگت کو دیکھا جائے گا کہ کہیں نلاہٹ تو نہیں آ رہی، پلس جو ہے کہیں کمزور تو نہیں پڑ رہی ہے، ریفلیکسز اس کے کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. آپ نے ہلکا سا جو ہے اس کو کچھ جو ہے آپ نے شاک کیا اور اس پہ کچھ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، ایکٹیویٹی کیا ہے، ریسپریشن جو ہے، یہ ساری چیزیں آپ اس کو دیکھیں گے. جدید اقسام میں پرائمری اپنی اس میں سانس جو ہے رک جاتی ہے، سیکنڈری میں اور زیادہ رک جاتی ہے. دیر سے بندش خطرناک ہوتے ہیں، یعنی اس اصطلاح اور انداز میں حبس تنفس خفیف اور حبس تنفس شدید. اگر پرائمری ہے تو حبس تنفس خفیف ہلکا جو ہے، اور اگر سیکنڈری اپنیا ہے ایک دم سانس رک گئی تو اسے حبس تنفس شدید کے نام سے جانتے ہیں. ڈائگنوسس میں لیور جو ہے ہسٹری، لیور جو ہے کمپلیکیشن، ابگار اسٹور، بلڈ ایکسچینج جو ہے پی ایچ جو ہے ڈاؤن ہوگا، کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ اخراج ہوگا، HIE ہوگا، آکسیجنیٹر سیچوریشن اور مانیٹرنگ ہوگی. پیچیدگی کیا ہوگا، سیجرز اس کو آ سکتے ہیں، جھٹکے آ سکتے ہیں، ڈیولپمنٹل ڈیلے ہو سکتا ہے، نمائش پرورش میں دقت اور دشواری ہو سکتی ہے، اس کے گردہ فیل ہو سکتے ہیں، صدمہ کا شکار ہو سکتا ہے، اور شدید حالتوں میں جو ہے موت بھی ہو سکتی ہے. علاج میں ہے طبی کا گولڈ اسٹینڈرڈ رول آف میڈیکل. تو فوری کیا ہے کہ آپ کو ریسسائٹیشن، اس کے سانس کو بحال کرنے کی کوشش کرنا ہے. یہ کیسے کریں گے، یہ سب سے پرائمری ہے. اس کو گرم رکھیں گے، اس کو صحیح پوزیشن میں رکھیں گے، اس کا جو ہے ایئر ویز کو صاف کریں گے. وہی جو ہے سر ہلکا پیچھے جو ہے سنائفنگ پوزیشن جسے کہتے ہیں، نوز اور باؤتھ ضرورت ہو تو اس سے جو ہے ہم سانس دیتے ہیں، اسٹیمولیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہ خاص چیز ہے کہ جب نوزائیدہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی ہارٹ ریٹ مسٹ بی ایکول ٹو 100 اور گریٹر دین 100. یہ آپ کو فرق ہے. نوجوان میں جو 60-65 ہم لوگوں میں ہوتی ہے، لیکن جو نوزائیدہ کی ہارٹ ریٹ ہے نارمل طبعی 100 یا 100 سے زیادہ ہوتی ہے، لیکن 60 کے نیچے آئے یا 60 پر آئے تو یہ بہت ہی شدید جو ہے بیماری کی علامت ہے، اسفیکسیا کی علامت ہے. اس سے جو ہے ہلکا سا جو ہے اس کے چیسٹ کو کمپریشن کیا جائے گا، آکسیجن سپورٹ پی بیگ سے دیا جائے گا، اور نہیں حالت سدھر رہی ہے تو ایفینیفرین سرفیکٹینٹ کا استعمال کیا جائے گا. اس سرفیکٹینٹ کا ہم جو ہے آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ کیا کردار ہوتا ہے. اب علاج میں ہے جدید علاج ہی یہاں پر کام ہوتا ہے. یونانی علاج جو ہے جب کچھ وقت گزر جائے، ولادت ہو جائے، اس کے بعد ہی آپ کو کر سکتے ہیں. سپورٹیو جو ہے رول میں جو ہے آپ کر سکتے ہیں. اس کو احیاء القلب و تنفس، یعنی اس کے قلب اور تنفس کے اعمال کو بحال کرنا. احیاء مانے زندگی بخشنا، قلب کو بحال کرنا اور تنفس کو بحال کرنا. یہ احیاء القلب اور تنفس سے نفس کرتا ہے. تقویت قلب و دماغ کو قوت پہنچائیں گے. ازالہ سکتا اور رطوبت، ہم نے کہا رطوبات بھری ہوتی ہے، اس کو خارج کیا جائے گا. سدہ کو بھی تحلیل کیا جائے گا. تعدیل حرارت، جو ہم نے کہا حرارت گزریہ ایک نارمل ٹمپریچر ضروری ہے، اور اس سے زیادہ ہے تو ہما، اس سے کم ہے تو بایولوجیکل ایکٹیویٹی سیز ڈاؤن کر جاتی ہیں. تو اس کو ایک نارمل طبعی انداز میں لے کر کے آنا ہے. اس سے جو ہے یہ نارمل ٹمپریچر ہے، حرارت گزریہ اس سے اوپر ہوگی تو ہما، اور اس سے نیچے ہوگی تو آپ کو جو ہے بایولوجیکل ایکٹیویٹی ول سیز ڈاؤن. تو اس کو تعدیل پر ایک اعتدال میں لا کے رکھنا ہے. اس میں تحریک تنفس کو بحال کرنے کی کوشش کیا جانا ہے. اب جدید میں کیا کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. اب آئیے ہم اس کو دیکھتے ہیں. یہ جو ہے یہی چارٹ آپ کو پورا بتا دے گا کہ پیدائش کے وقت جو ہی نومولود کی پیدائش ہوتی ہے تو اس کے وائٹل پیرامیٹرز کو میزر کرنا ہے، ایسیس کرنا ہے. کیا کیا کرنا ہے، بریدنگ کا ایسیس کرنا ہے، پھر اس کے بعد ٹون کو ایسیس کرنا ہے. پہلا جو ہے آپ کو بریدنگ کو ایسیس کرنا ہے، پھر اس کے بعد ٹون کو ایسیس کرنا ہے، پھر ہارٹ ریٹ کو ایسیس کرنا ہے. یہ 3 چیزوں کا پتہ لگانا ہے. پھر اس کے بعد بچے کو گرم رکھیں گے، ڈرائی پوزیشن میں رکھیں گے، ہیڈ کو سلائڈنگ پوزیشن میں رکھیں گے، اس کے ایئر ویز کو صاف کریں گے، اس کو اسٹیمولیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اور چیک کریں گے کہ سانس آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے، بچہ رو رہا ہے کہ نہیں رو رہا ہے. اگر سانس کا جو ہارٹ ریٹ از اکول ٹو 100 یا مور دین 100 اور بچہ رو رہا ہے
تب کوئی دقت نہیں، اس کی روٹین کیئر کی جائے گی۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے، اس سے کم ہے، تو پی پی ویگ کا استعمال کیا جائے گا۔ یہ پی پی وی کیا ہوتا ہے؟ پازیٹیو پریشر انڈر وینٹیلیشن۔ آپ جانتے ہیں کہ گیس جو ہے ہائی پریشر سے لو پریشر پر آسانی سے جاتی ہے، لو پریشر سے ہائی پریشر پر نہیں جاتی ہے۔ جیسے پانی اونچائی سے نیچائی کی طرف اپنے آپ چلا آتا ہے، لیکن نیچائی سے اوپر لے جانا پڑے گا تو آپ کو موٹر لگانا پڑے گا۔ جیسے آپ کو نگر پالیکا کی ٹنکی ہوتی ہے، پورے شہر کو پانی اپلائی کرنا پڑتا ہے، تو سب سے اونچائی پر جو ٹنکی بنائی جاتی ہے اور موٹر کے ذریعے جو ہے، کیونکہ اگینسٹ گریوٹی جا رہا ہے، وہاں پر پہنچانا ہوتا ہے، اور جب وہاں سے نیچے چھوڑنا ہوتا ہے تو والو کو کھولتے چلے جاتے ہیں، اپنے آپ پانی چلا جاتا ہے۔ اسی طرح گیس ہائی پریشر سے لو پریشر آسانی سے آتی ہے، کم پریشر سے ہائی پریشر پر جانا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے جو پی پی وی ہوتا ہے اس میں آکسیجن جو ہے کلیکٹ کی جاتی ہے انڈر ہائی پریشر، اور اس پریشر سے آپ کو سانس دیا جاتا ہے۔ اب دیکھتے رہتے ہیں 30 سیکنڈ کے بعد اگر 60 سے 99 کے بیچ میں نہیں ہے تو فوراً جو ہے پی پی وی کا استعمال آپ شروع کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد ری ایسیس کریں گے کہ کچھ اس میں جو ہے اضافہ ہوا کہ نہیں ہوا۔ اگر نہیں ہے یا چار ابھی بھی 60 سے کم ہے تو چیسٹ کمپریشن، اس کو چیسٹ کو دبائیے، اور پھر اس کے بعد اگر پھر بھی نہیں ہو رہا ہے تو ای پی نیفرین، یہ سرفیکٹینٹ کا آپ استعمال کریں گے، اور جو ہے یہ ولادت جو ہے کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے مے رائز، اس لیے NICU نیونیٹل انسینٹیو کیئر یونٹ میں ولادت کو کرانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر نہیں ہے، کہیں باہر ہو رہا ہے تو اس کو فوراً منتقل کیا جائے۔ اگر 100 ہارٹ ریٹ نہیں ہے یا 60 سے اوپر نہیں ہے، 100 ہے تو صحیح ہے، کوئی دقت نہیں ہے، لیکن گر کر کے یہ 60 یا اس سے نیچے آ رہی تو فوراً یا NICU میں اس کو داخل کرانا پڑے گا۔ انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں آپ کو یہ پسند آیا ہوگا۔ بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کر رہے ہیں، آپ کو گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریے، اس سے مجھے توانائی اور حوصلہ ملتا ہے کہ اور مزید اس طریقے کے ویڈیو آپ کے سامنے لے کر کے پیش ہو سکے۔ اور اگر کوئی مخصوص ٹاپک پر آپ کو ویڈیو چاہیے تو بلا دریغ مضمون کا نام لکھ کر کے بھیج دیجیے جو ہے کمنٹ سیکشن میں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی خواہش کی تکمیل کیا جائے۔ فی امان اللہ۔